है। कुरान पाक में तो अल्लाह ताला फरमाता है ये जिंदगी तुम्हारी इसीलिए दी गई है कि तुम्हें आजमाया जाए कि तुम्हें बेहतर अमल वाला कौन है। इसलिए मेरे अजीजों, दूसरी आयत है कुरान पाक की, रब ताला फरमाता है ए महबूब आप फरमा दे दुनिया का सामान बहुत थोड़ा सा है, दुनिया का सामान बहुत थोड़ा सा है और आखिरत सबसे बेहतर है। वो पैदा करने वाला खुदा जो फरमा रहा है कि दुनिया बहुत थोड़ी है, यानी अगर तुम हाथ पैर मार करके यहाँ करोड़ों भी कमा लो तो मौला फरमा रहे हो थोड़ा है, तो तुम्हें आखिरत में मिलने वाला है उसकी बनिस्बत बहुत थोड़ा है। मैं एक हदीस आपके सामने रखता हूँ। क़यामत के दिन फैसला हो जाएगा, जन्नती जन्नत में जा चुके होंगे, जहन्नमी जहन्नम में, और सबसे लास्ट में जो जन्नती जाएगा, सबसे आखिर में जिसका फैसला होगा उसको बहुत ताखीर हो चुकी होगी, सारे जन्नती जा चुके होंगे। आखिर में जन्नत में जाने वाला अंदाजा कर सकते हैं 50,000 साल के बराबर का एक दिन जो फैसले का है वो कितनी ताखीर से जा रहा होगा पता नहीं। और जब तक जन्नत भर चुकी थी, हदीस पाक में है इसको जन्नत तो मिल गई, लेकिन जैसे ही अंदर गया तो देखा सारे महलात जन्नतियों से भरे हुए हैं, हर कोई अपने अपने दीवान लगाए बसहरी से टेक लगाए बैठा हुआ है। आखिर में जन्नत में जाने वाला मंजिलें देखता है, महलात देखता है, और फिर उसको ये लगने लगता है शायद मैं सबसे आखिर में आया हूँ, मेरी कोई जगह नहीं होगी। सबसे लास्ट में जो जन्नत में जा रहा है उसको क्या मिलने वाला है? जन्नतियों को देखता रहा हैरत से, फिर रब ताला की तरफ से निदाई, ऐ बंदे तू क्या देख रहा है? अर्ज करता है कि मौला क्या जन्नत मिल चुकी, अब मेरे लिए कोई खाली जगह नहीं रह गई, मेरा कोई महल नहीं है? अल्लाह अज़्ज़ व जल उस बंदे से फरमाता है ऐ बंदे तू आखिर में आया, तेरा जन्नत में हिस्सा मौजूद है, क्या तू इस बात को पसंद करेगा कि जो दुनिया को छोड़ करके आया है, जमीन आसमान के बीच तो रहता था, जो दुनिया को छोड़ के आया है उस दुनिया के बराबर तुझे एक महल दे दो आखिर में जाने वाले को, जगह का एक महल तुझे दे दो। अल्लाह कहता है कि मौला इतनी बड़ी जगह, पूरी दुनिया के बराबर का एक महल मुझे मिलेगा? अल्लाह फरमाता है मेरी जन्नत इससे भी ज्यादा कुशादा है, इससे भी ज्यादा कुशादा है। जब ये बंदा करता है कि मौला क्या इतनी बड़ी मुझे मिल सकती है जगह, तो रब ताला फरमाता है क्या तो इस बात को पसंद करता है जो दुनिया को छोड़ करके आया है उस दुनिया के डबल दुगना जगह का एक महल तुझे जन्नत में, और खुश होता है और कहता है क्या मौला इतनी बड़ी जगह मुझे मिल सकती है? रब ताला फरमाता है मेरी जन्नत इससे भी कुशादा है। रब ताला फरमाता है आखिर में आने वाले तो इस बात को पसंद करता है कि पूरी दुनिया के मिस्र 3 गुना ज्यादा बड़ा एक महल तुझे दे दो, और इसके बाद ऐलान होता है, फरिश्तों को कहा जाता है कि इस बंदे को पूरी दुनिया के बराबर 3 मिस्र ज्यादा एक महल उसको तनहा अता किया जाता है। इसे बताओ मेरा मौला क्या सच नहीं बनता है? बल आखिरत को खैरुल लिमन इत्तक़ा, क्या वो नहीं सही बनता है? ऐ लोगों दुनिया का माल बहुत कम है, आखिरत बहुत बेहतर है। तो सबसे आखिर में जाने वाले को जब इतना बड़ा मिल सकता है तो जो शुरू में जा चुके होंगे उनका हाल क्या होगा? और इसमें अंबिया के महलात कैसे होंगे और इंडिया कामिलीन के महलात कैसे होंगे? इसलिए मैंने बार बार इस बात को ध्यान में रखो, दुनिया बहुत कम है, दुनिया बहुत कम है, बहुत ही है। और खास तौर पर मुंबई वालों को तो दुनिया कितनी मिलती है, यहाँ तो जानते हैं 200-400 स्क्वायर फीट की एक जगह मिल जाए वही बड़ी दुनिया है, और उसके लिए कितने सालों बीत जाते हैं एक कमरा लेने के लिए। यहाँ पर कितनों के बाल सफेद हो जाते हैं, कितनों की कमरें टेढ़ी हो जाती हैं। यहाँ दुनिया जो मिलती है स्क्वायर फीट में नाप करके दी जाती है, लेकिन रब्बुल जलाल के हुजूर तक पहुंचोगे इस पूरी कायनात के बराबर तुम्हें तन्हा एक महल अता किया जाएगा। मुझे बताओ क्या वो बेहतर नहीं है? वो बेहतर नहीं है? इसीलिए दुनिया की तरफ जिन लोगों ने दिल लगाए हैं उनके लिए खुसरान खसारा है। कुरान कहता है वल अस्र,
इंसान लफी खुस्र, ज़माने महबूब की कसम इंसान बड़े घाटे में है। घाटे में कौन होता है? जब सामने सौदा रखा हुआ है, हल्की चीज को बड़े पैसों से ले लेता है और महंगी चीज को छोड़ देता है, वो घाटे में है। यहाँ रब ताला तुम्हारे सामने दो चीजें रखा है, एक दुनिया के ऐश है और दूसरा आखिरत की जिंदगियां हैं। और अगर कोई आखिरत को छोड़कर दुनिया की तलब में रह गया, मैं जरूर घाटे में है, बहुत बड़े नुकसान में है। तुम्हें ये पता है कि बीमार होना है, तुम्हें ये पता है कि यहाँ मरना है, तुम्हें ये पता है कि मैं कभी सुकून से रह नहीं सकूंगा, इसके बावजूद इसके लिए दौड़ भाग करना अकल वालों की, मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम फरमाते हैं, ये अकल वालों की राह नहीं है। और जन्नत इसने नहीं देखा, तुम्हें पता है मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, जो जन्नत में गया न उसे कभी बुखार आएगा, न कभी उसे सर्दी आएगी, बीमार होने का टेंशन नहीं है, माल लूटने का टेंशन नहीं है, तुम्हारे घर पर किसी के हमलावर होने का टेंशन नहीं है, बल्कि वहां जिसको जो मिला है बहुत कुछ है। और सूरह वाक़िया पढ़ो आप, कुरान पाक में अल्लाह ताला जन्नत के नक्शे को बयान फरमाया है, किस तरह से जन्नती बैठे होंगे, नहरें बह रही होंगी, उनके लिए कनीज़ें जन्नत की हूरें खिदमत के लिए तैयार होगी, ग़िलमान होंगे, उनकी ख्वाहिश अभी होती नहीं, जो चीज उनके सामने रख दी जाती है, किस चीज के खाने की ख्वाहिश करते हैं उसको वहां दे दिया जाता है। बस क्या है, न तुम्हें नमाज पढ़ना है, न तुम्हें वहां रोजा रखना है, न तुम्हें वहां हज करना है, कुछ नहीं है, आराम की जगह है, आराम की जगह है। जन्नत में जाते ही फरिश्ता आवाज दे रहे, आ जाओ अंदर, हमेशा हमेशा की सलामती है तुम्हारे लिए। यहाँ कोई हुक्म नहीं दिया जाएगा सुबह 5 बजे उठना है, वजू करना है, नमाज पढ़नी, सारा दारुल अमल खत्म हो गया, ऐश की जगह है। मुझे बताओ, उस ऐश की जगह को अगर कोई हल्के ऐश के लिए कुर्बान करता है तो क्या दुनिया का बेवकूफ आदमी नहीं है? क्या वो दुनिया का सारा उठाने वाला नहीं है? और अल्लाह करीम जन्नत जिसको देता है उसकी 2-3 किस्में बयान की गई हैं। मैं उससे पहले ये दुनिया की मिसाल बताऊं, आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत फाज़िल बरेलवी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क्या फरमाते हैं, शहद दिखाए जहर पिलाए, शहद दिखाए जहर पिलाए, कातिल डायन शोहर कुश, इस मुर्दार पे क्या ललचाए, दुनिया देखी वाली है, सोने वालों जागते रहियो, चोरों की रखवाली है। आला हज़रत फाज़िल बरेलवी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु किसके लिए फरमा रहे हैं? ये दुनिया के लिए। ये शहद दिखाती है, जहर पिलाती है, ये चीजें खूबसूरत करके तुम्हारे पास लाई जाती हैं, हकीकत में खूबसूरत होती नहीं, जहर होता है। आज नौजवानों का इसी दुनिया के पीछे भाग रहा है। ये सारे जो टिकटॉक के मुजरे हैं, ये किस चीज को देख करके भागे हुए हैं? उनको ऐसा लगता है कि यहाँ कामयाबी है, यहाँ कामयाबी है। ये दुनिया जिस तरह की शक्लें बना बना कर तुम्हारे सामने लाती है, अंदर शहर है, शहर भरा हुआ। और 3 बातें आला हज़रत ने इसके लिए फरमाई, कातिल डायन शोहर कुश। कातिल किसको कहते हैं तो साफ समझ में आता है, मर्डर करने वाला। दुनिया की खुसूसियत आला हज़रत फरमाते हैं कातिल है, जो इससे मोहब्बत करता है उसको ही मारती है, कत्ल करती है। डायन एक लफ्ज है, औरत के लिए बोला जाता है, उस औरत के लिए जो रोज शोहर बदलती हो उसको डायन कहते हैं। रोज शोहर बदलती है, वो गंदी किस्म की औरत। आला हज़रत फरमाते हैं दुनिया की मिसाल ये है, ये रोज इसके आशिक बदलते रहते हैं। आज तुम इश्क कर रहे हो, कल तुम कब्र में जाओगे, इसका आशिक दूसरा होगा। ये पैसों की थैलियां, ये सोना, ये खत्म नहीं हो रहा है, ये रोटेट हो रहा है। आज तुम्हारे हाथों में है, निकल कर दूसरे के हाथ में होगा। तो बाप के हाथ में था, आज बेटे के हाथ में है। तो नहीं हो रहा है, सोना बर्फों से चला आ रहा है। आज हमारे पास जो सोना और चांदी है, इनकी तारीखें 1000 साल पुरानी नहीं है, वो है मौजूद है, लेकिन बदलते चले जा रहे हैं। अलग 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 लोगों के पास ये सोना चलता रहता है, किसी के पास मुस्तकिल नहीं रहता। इसी को आला हज़रत फरमाते हैं डायन है, वो शोहर बदलती है। और शोहर कुश, अपने ही शोहर को मारने वाली औरत, उसको शोहर कुश कहते हैं। 3 बातें इसके लिए आला हज़रत ने फरमाया।
اور یوں ہی نہیں میرے عزیز، اللہ کریم فرماتا ہے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، اگر اللہ کو مچھر کے بال کے برابر بھی یہ پسند ہوتی تو اللہ تعالیٰ کبھی یہ دنیا کافروں کو ہرگز نہیں دیتا، کافروں کو نہیں دیتا۔ میری ان باتوں کا خلاصہ یہ نہیں ہے کہ کمانا ہی نہیں چاہیے، دکان پہ جانا ہی نہیں چاہیے، بزنس کرنا ہی نہیں چاہیے، یہ دنیا نہیں ہے، میں اس کی مذمت نہیں کر رہا ہوں۔ آپ خوب کماؤ، دکانیں بناؤ، خوب جائیداد بناؤ، لیکن اس کا حق اگر ادا کر دیا تو یہ دنیا نہیں، یہ بھی دین ہے۔ اگر مال کماتے کماتے تم نے کبھی مولا کے سجدے کو ناشکری کے ساتھ چھوڑا نہیں تو چلیے مال کا حق ادا کیا ہے، لیکن اگر کوئی مال تمہاری عبادت کی شلل کا سبب بن گیا، یہ دنیا ہے، وہ دنیا ہے۔ اللہ کے حضور آنے سے جو چیز تمہیں روکتی ہے وہ دنیا ہے۔ اس دنیا کی میں مذمت نہیں کر رہا جو عثمان غنی کے پاس تھی، دنیا کی برائی میں نہیں کر رہا جو عبد الرحمن بن عوف کے پاس تھی، ڈائریکٹر کے پاس تھی، کروڑوں کی جائیداد ان کے پاس تھی، لیکن مجال ہے کہ ان کا ایک سجدہ قضا ہوا۔ آپ کو میں بتاؤں، دیکھنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جنگ تبوک میں مال کتنا تھا اس کا حساب مجھے نہیں معلوم، لیکن جو انہوں نے جنگ تبوک میں دیا تھا، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلان تھی، حضور نے اعلان کیا تھا کہ کوئی ہے جو اللہ کی راہ میں دے، لیکن عثمان غنی نے جو اس جنگ میں ہدیہ دیا تھا آج کی قیمت کے اعتبار سے 130 کروڑ کی مالیت دیتی اس کی ہے، تو یہ کام کرنے والے اس طرح کا صدقہ کرنے والے، میں ان کے پورے مال کی قیمت نہیں بتا رہا، جو انہوں نے راہ خدا میں ایک بار دیا تھا اس کی ویلیو کی، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس مال کی مذمت نہیں کر رہا جو مال اللہ کی راہ میں جانے سے نہیں روکتا ہے، اس مال کی مذمت نہیں ہے، مال اس مال کی مذمت ہے جو تمہیں غافل کر دیتا ہے، اس دنیا کی مذمت ہے جو تمہیں رب تعالیٰ کی رضا سے دور کر دیتی ہے۔ اسی طرح گرامی وقار، بہت مختصر سی ہمارے پاس زندگی باقی ہے، بہت جلدی ہمارے گھروں پر دستک ہونے والی ہے۔ ملک الموت کے متعلق فرمایا گیا ہر دن و ہر بندے کو ایک بار ضرور دیکھ کر کے جاتے ہیں، آج بھی ہمارے گھر آئے بن گئے، ضرور دیکھ کر کے جاتے ہیں ہر ایک کو، اور جس کی موت آنے والی ہے اس کو دن میں 3 بار دیکھتے ہیں، 3 مرتبہ آ کر کے روح قبض کر جاتے ہیں۔ اور قرآن میں جا بجا اللہ تعالیٰ نے فرمایا تلاوت کرتے ہیں تو یقین کیوں نہیں کرتے، جو مست ہو جاتے ہیں دنیا میں ان کو تلاوت کے بعد ترجمہ یاد کرنا چاہیے۔ جگہ جگہ رب تعالیٰ فرماتا ہے الیہ راجعون الیہ ترجعون، اس کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے، اس کی طرف تم آنے والے ہو واپس۔ یہ جملہ بہت ہدایت کا ہے، بہت ہدایت کا ہے، سب کو لوٹنا ہے، جب کوئی مرتا بھی ہے تب بھی ہم کہتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون، یہ ہمیں بار بار سکھایا گیا ہے، ہم اللہ کے لیے اللہ کی طرف جانے والے ہیں۔ اس کے ذہن و دماغ میں یہ ہو کہ مجھے لوٹنا ہے شہنشاہ اعظم کے دربار میں، تو اتنا پیر نہیں پسارتا، اتنا رائتا نہیں پھیلاتا، وہ ہمیشہ سترک رہتا ہے، الرٹ رہتا ہے کہ مجھے جانا ہے، کسی بھی وقت میں جانا ہے۔ مولانا روم رحمۃ اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں ایک بادشاہ نے اعلان کیا تھا کہ آج میرا موڈ ہے، میں انعام سے نوازوں گا، اور وہ طریقہ یہ ہے کہ کوئی بندہ اپنے ہاتھ میں لکڑی لے لے، زمین پہ گھیرا لگائے دائرہ، اور جتنا لمبا دائرہ لگائے گا اتنی زمین اس کو انعام میں دوں گا، لیکن شرط یہ ہے کہ سورج ڈوبنے سے پہلے پہلے وہ دائرہ مکمل ہونا چاہیے۔ ایک وزیر نکلا اپنے ہاتھ میں لکڑی لے کر کے، کھینچتا ہوا بھاگتا ہوا، کہ جتنی جگہ گھیر سکتا ہوں گھیر لی، لکڑی بناتا بناتا بھاگا، اتنے کلومیٹر بھاگ گیا، دوپہر ہو گئی، واپس آنے کا من نہیں کر رہا تھا، آج جتنی زمین گھیرنا ہے گھیر لوں۔ دوپہر کے بعد جب پلٹنے لگا کہ واپس اپنے پوائنٹ پہ تو پہنچنا ہے، نہیں تو کچھ نہیں ملے گا، پہنچ سکتے ہیں، اتنا تھکا کہ سانس پھولنے لگی، سر کا وقت ہو گیا، قریب تھا وہ جگہ جہاں سے اس نے شروع کیا تھا، پہنچنا تھا، قریب تھا، لیکن بے حال ہو گیا، بے بس ہو گیا، پھر بھی طاقت جمع کر کے بھاگتا رہا، سورج ڈوبنے کو قریب تھا، قریب، اور یہ اپنے اس پوائنٹ پر جا کر پہنچ گیا سورج ڈوبنے سے پہلے، لیکن اپنی لکڑی کے ساتھ زمین پر گر گیا۔ بادشاہ اور اس کے وزیر سب انتظار میں تھے،
بھی جگہ گھیر کر کے آیا تھا، کتنے کلومیٹر کی اکثر سے ملنے والی تھی، لیکن جیسے اس پوائنٹ پر آ کر گرا، سانس اتنی پھول چکی تھی کہ وہیں اس کا انتقال ہو گیا، مر گیا، لے نہیں سکا۔ اور تاریخ میں فرمایا گیا بادشاہ نے اٹھایا اور اس کے بعد کہا اس بندے کو یہی دفن کرو، جہاں گرا ہے وہیں دفن کرو، وہیں قبر کھودی گئی، وہیں دفن کیا گیا۔ زیرک بادشاہ، عقل مند بادشاہ، اس نے اس پر قبر پر ایک کتبہ لکھ کر کے لکھوایا، لکھوا کر کے اس کی قبر پر لکھو، اس کو ضرورت اتنی بھی تھی جتنے میں سویا ہے اور دوڑتا رہا خامخواہ، اور ضرورت اتنی ہی کی تھی۔ یہی حال ہے، آسمان چھونے والی عمارتیں جنہوں نے آج بنائی ہے عرب میں، وہ بھی ایسی جگہ سوئے ہوئے ہیں جہاں کروٹ بھی نہیں لے سکتے۔ اللہ آپ سب کے سامنے، اسی لیے میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی طرف توجہ کرو، کتنا بھی کریں لیکن اللہ اور اس کے رسول کو چھوڑ کر کے نہیں۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جو فرامین عطا کیے اس کے ساتھ جیو۔ آخری حدیث سناتا ہوں، آپ اگر رہیں یہاں پر دنیا میں عبادت کریں تو خالص اللہ کے لیے، خالص اللہ کے لیے، خالص اللہ کے لیے، کیونکہ فرمایا گیا جنت میں جانے والے جو 3 جماعتیں ہوں گی، ایک جماعت تو وہ ہوگی جن کو اللہ تعالیٰ فرمائے گا جن کو جنت مل گئی، کیوں عبادت کرتے تھے؟ کہیں مولا تیری جنت بہت حسین ہے، ہم نے بہت سنا تھا، ہمیں جنت چاہیے تھا۔ اللہ فرماتا ہے ٹھیک ہے تمہیں جنت دی گئی، جاؤ۔ جنت کی طلب میں عبادت کرنے والوں کو بھی جنت دی گئی۔ دوسرا ایک گروپ جنتیوں کا، ان سے پوچھا جائے گا جن کی عبادت کرتے تھے، وہ کہتے ہیں مولا دیکھی بہت سے بڑے ڈر ہولناک عذابات ہم نے حدیث اور قرآن میں سنے تھے، اس سے بچنے کے لیے ہم عبادت کرتے رہے۔ اللہ فرماتا ہے جاؤ میں تمہیں جہنم سے بچایا، جنت تمہیں دے دی گئی۔ تیسری ایک جماعت ہوگی، ان سے پوچھا جائے گا تم کی عبادت کرتے تھے، وہ کہتے ہیں مولا نہ ہمیں جنت نہ دوزخ کا خیال، ہم تو صرف تیری رضا کے لیے کرتے تھے، صرف تیری رضا کے لیے کرتے تھے۔ رب تعالیٰ فرماتا ہے ٹھیک ہے میں تم سے راضی ہوں، جنت میں جاؤ۔ یہ واحد جماعت ہے قیامت کے دن، حدیث میں ہے وہ انکار کرے گے کہ مولا ہم جنت میں نہیں جائیں گے، اگر ہم جنت میں گئے تو ہماری عبادتوں کا بدلہ ہو جائے گا، ہم نے بدلے کے لیے نہیں، خالص تیری رضا کے لیے۔ رب تعالیٰ فرماتا ہے پھر میں راضی ہوا، میری رضا کی علامت یہ ہے کہ تم جنت میں جاؤ، اور نہیں جا رہے ہوں گے، یہاں تک کہ روایت میں موجود ہے فرشتوں کو حکم ہوگا کہ ان کے ہاتھوں پیروں میں بیڑیاں ڈال کر جنت میں لے جاؤ، زبردست لے جاؤ۔ اللہ اس مخلص جماعت میں ہمیں بنائے جو بے غرض اور طلب اللہ کی رضا کے لیے ہم عبادت کرتے رہے۔ مولا کریم بچی ہوئی زندگیاں ہمیں اپنی رضا کے لیے گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔